बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आजकल साबिक आईजी पंजाब शुएब दस्तगीर और सीसीपीओ लाहौर उमर शेख का तनाजा हेडलाइन बना हुआ है। वजीर आला और वजीर आज़म दोनों ने सीसीपीओ की गलती की सजा आईजी को दी। जिस वक्त यह तनाजा चल रहा था, एन उस वक्त लाहौर के एक ट्रैफिक वार्डन ने सीसीपीओ को ड्राइविंग के दौरान सीट बेल्ट इस्तेमाल न करने और मोबाइल फोन इस्तेमाल करने पर जुर्माना कर दिया। यह छोटा सा वाकया क्या साबित करता है? यह साबित करता है कि एक आम सा ट्रैफिक वार्डन वजीर आजम और वजीर आला से ज्यादा कानून पसंद और इखलाकी तौर पर ज्यादा मजबूत है। आप अगर सीखना चाहें तो इस छोटे से वाकये से भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। हम बहरहाल आज के मौज़ूआत की तरफ आते हैं। 4 दिन से कोई मीडिया वाला मुझसे ये सवाल नहीं पूछ रहा कि काम क्या करोगे, कब शुरू करोगे। सवाल तो ये पूछने ये होते हैं नाकरंदियां करना। जब आप काम नहीं करना चाहते ना तो आप ट्रक की बत्ती के पीछे लगा। कराची इंतजार कर रहा है भाईजान। ये सियासत जो है ना ये नहीं चलेगी अब। और ये जो है ड्रामेबाजी, प्रेस कॉन्फ्रेंस एक दूसरे के खिलाफ अगर पीटीआई और पीपल्स पार्टी दोनों करेंगी, दोनों का मैं बोल रहा हूँ कराची के अवाम से जूते पड़ेंगे। जैसे हम बैठे हैं, जैसे वजीर आला सिंध और उसका पूरा टीम बैठे हैं, वैसे ही वजीर आजम पाकिस्तान न सिर्फ कराची पूरे पाकिस्तान के जो मुतासरीन हैं उनके साथ नजर आना चाहिए। जब हम चाह रहे हैं कि हमारा पूरा तवज्जो इस कुदरती आफात पे हो, इसी वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सदर इस्लामाबाद के नायब के अदालतों में घसीटा जा रहा है। इमरान खान का नारा था कि 2 नहीं 1 पाकिस्तान, लेकिन हमें वाज़ेह नजर आ रहा है कि नया पाकिस्तान में 1 नहीं 2 पाकिस्तान है। अगर आप इमरान खान की जमात से ताल्लुक रखते हो, आपके करप्शन केसेस आ जाते हैं, इल्जामात आ जाते हैं, तो बाप बेटी समेत लंदन जाके क्रिकेट खेल रहे हैं, पिकनिक एंजॉय कर रहे हैं। और हमारे लिए हमेशा ये 1 नहीं 2 पाकिस्तान का कानून साबित हो जाता है। पाकिस्तान में अगर 2 नहीं 1 कानून है तो हम सबको एक ही किस्म का जवाब देना पड़ेगा। ये जो सारे के सारे केसेस है ना सिर्फ पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, मजाक है। इतना ही हमारा दरख्वास्त है कि इंसाफ हो, इंसाफ का मजाक ना उड़ाया जाए। ये दकी छुपी झूठी खेल खेलना बंद करे और सामने आए, डिक्लेयर करे कि ये मुल्ज़िम है। ये मजाक का बकवास जो आप कर रहे हैं ये बंद करना चाहिए। क्या वाकई कराची में जूते पड़ने का वक्त आ गया है? और बिलावल भुट्टो के लहजे की गर्मी क्या बता रही है? यह हमारा आज का इशू होगा। जबकि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने आज तोशाखाना रेफरेंस में आसफ अली जरदारी और यूसुफ रज़ा गिलानी पर फर्द जुर्म आयद कर दी, जबकि मियां नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दे दिया गया। अपोजिशन इसे इंसाफ क्यों नहीं मान रही? और मियां नवाज शरीफ के डॉक्टरों ने इन्हें यह सफर के काबिल नहीं है डिक्लेयर कर दिया। डॉक्टरों ने इनके लिए एयरपोर्ट जाना और जहाज में सवार होना दोनों खतरनाक करार दे दिए। गोया मियां नवाज शरीफ साहब कल अदालत नहीं आ रहे। अब गवर्नमेंट के पास क्या ऑप्शन है, हम सबसे पहले यह डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मियां जावेद लतीफ साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। अंदलीब अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है और फॉरेन अफेयर्स कमेटी की चेयरपर्सन भी हैं। और अल्टीमेटली मियां नवाज शरीफ साहब का केस फॉरेन अफेयर ने ही हल करना है। शैला रज़ा साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, सिंध की सूबाई वज़ीर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। और आज असद उमर साहब ने कहा है कि पीटीआई और पीपल्स पार्टी दोनों ने बयान बंद न किए और काम करना शुरू न किया तो जूते पड़ेंगे दोनों को। और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे है, पंजाब की वज़ीर सेहत है। डॉक्टर साहब सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगा, ये फरमाइएगा कि मियां नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट डॉक्टरों ने दे दी। डॉक्टर्स का ये कहना है कि एक तो इनको एयरपोर्ट नहीं जाना चाहिए और दूसरा ये कि इनको जहाज में नहीं बैठना चाहिए और इनकी हालत जो है वो इस काबिल नहीं है कि ये ट्रैवल कर सकें और उसके बाद पाकिस्तान जा सकें। तो इस रिपोर्ट के बाद क्या आप इसको एक तो रिपोर्ट को जेन्युइन समझती हैं, दूसरा अब हुकूमत के पास क्या ऑप्शन बचता है? देखिए जी, मेरा ख्याल है जावेद साहब, मुझे तो ऐसी रिपोर्ट देख के कुछ थोड़ी सा शुबा सा होना शुरू हुआ कि जब आप रिपोर्ट देते हैं तो आप स्पेसिफाई नहीं करते कुछ चीजों को। मतलब ये तो लगता है कि स्पेसिफिकली ये रिपोर्ट सिर्फ इसीलिए दी गई है कि आप एयरपोर्ट ना जाइएगा और जहाज में भी मत बैठिएगा। मकसद ये है कि अगर कोरोना की वजह से प्रॉब्लम है जिस तरह वो फरमा रहे हैं, तो कोरोना तो फिर इट इज देयर एवरीवेयर। इट इज वो तो आप किसी भी सोशल डिस्टेंसिंग रखे,
آپ ماسک پہننے کو تو آپ کو پتا ہے اس طرح کی نصیحتیں تو ہم بھی یہاں دے رہے ہیں مسلسل سب کو. آئی تھنک وی آر گیونگ دیز سچ سارٹ آف پریکاشنز. تو آپ تو ہم ان رپورٹ سے آپ مطمئن نہیں ہیں؟ آپ کا خیال یہ ہے کہ یہ صحیح رپورٹس نہیں بنی پھر؟ نہیں دیکھیے یہ بالکل صحیح اس طریقے سے نہیں ہے کہ دیکھیے جب نواز شریف صاحب یہاں سے گئے اور وہاں انہوں نے یہ تہیا کیا کہ میں وہاں اپنا علاج کرواؤں گا, یہ کمٹمنٹ کر کے وہ یہاں سے گئے کہ میں وہاں جا کے جلد علاج کر کے واپس آؤں, اور یہ بھی کمٹمنٹ کر کے گئے کہ ہر مہینے میں آپ کو رپورٹ بھی بھیجاؤں گا, اور ان کے بھائی نے بھی اسی بات کی گارنٹی دی کہ علاج کروا کے واپس آ جائیں گے. اچھا آپ نے یہ دیکھیے کہ 3 مہینے 2-2.5 مہینے جو ہوئے اس عرصے میں ہم نے پیچھے پڑ کے رپورٹیں مانگی, اور جو رپورٹیں آئی وہ ناکافی تھیں, اسی قسم کی رپورٹیں آتی رہی گول مول قسم کی. فائنلی ایک رپورٹ آئی فروری میں کہ جی وہ اپنا 26 تاریخ کو پروبیبلی اپنا کیتھیٹرائزیشن جو اس مرتبہ مینشن ہوا ہے کارڈیاک کیتھیٹرائزیشن وہ کروانے لگے ہیں تاکہ کنفرم ہو جائے سب کچھ, اور اس کے بعد انٹرونشن ہوگی. پھر ہمیں اچانک یہ پتا چلا کہ انہوں نے یہ خواہش کا اظہار کیا ہے کہ میں تو تب کرواؤں گا جب میری بیٹی آئیں گی. اس کا مطلب ہے the whole thing was اس وقت یا تو تب غلط بات کہی انہوں نے, اور اس کے بعد اب 6 مہینے ہو گئے ہیں اور اب کہا جا رہا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے. تو آپ وزیر صحت پنجاب کی حیثیت سے آپ اس رپورٹ سے مطمئن نہیں اور آپ اسے ریجیکٹ کرتے ہیں؟ جی میں تو بالکل ریجیکٹ کرتی ہوں, بالکل ریجیکٹ کرتی ہوں. وجہ یہ ہے کہ اگر دیکھیے ایمرجنسی تھی تو 6 مہینے سے ایمرجنسی نہیں رہتی, اور ایمرجنسی میں کووڈ کے دورانیہ میں جس زمانے کی میں بات کر رہی ہوں اس وقت کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں تھی انگلینڈ کے اندر, بلکہ اگر آپ کو یاد ہو تو بورس جانسن نے تو ہر قسم کی پابندیوں سے پابندیاں ہٹا دی تھی, اف یو ریممبر اٹ ویری کلیئرلی. اور ویسے بھی ایمرجنسی کا جہاں تک تعلق ہے ایمرجنسی انٹرونشن, پچھلے 3 مہینے سے میری اپنی بیٹی جو ہے وہ انگلینڈ میں کام کر رہی ہے, کوئی پابندی نہیں ہے, اسپتال میں سارے ایمرجنسی کے کام ہو رہے ہیں, تو ان کا کیوں نہیں ابھی تک ہوا؟ وائی واز اٹ ناٹ ڈن؟ اب آپ سے آخری سوال کہ صبح ظاہر ہے کورٹ میں جانا ہے, آپ کی طرف سے تو ظاہر ہے پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے ریجیکشن اس رپورٹ پہ آ جائے گا, تو اب گورنمنٹ کے پاس آپشن کیا ہے, وفاقی گورنمنٹ کے پاس اور پنجاب گورنمنٹ کے پاس, کہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ اب کیا سلوک ہونا چاہیے؟ دیکھیے میرا یہ خیال ہے کہ نمبر 1 انہوں نے ایک وعدہ کر کے ایک کمٹمنٹ کر کے بیک آؤٹ آف کمٹمنٹ, پھر ان کے بھائی نے ان کی جگہ بھی کمٹمنٹ کی نہ, انہوں نے اپنا علاج کرایا. اب آپ یہ سوچیے کہ اکتوبر کے مہینے کے گئے ہوئے آج ستمبر آ گیا, ایک پورا سال گزر گیا. اگر واقعی کوئی علاج کرانے کے مسئلے میں سیریس ہوتے تو علاج کروا کے اب تک واپس آ جانا چاہیے تھا ان کو. تو آپ دیکھ لیجیے کہ کتنی سیریس سچویشن ہوگی کہ ابھی تک علاج نہیں ہوا, نہ کوئی ایمرجنسی ہوئی, نہ کوئی مسئلہ ہوا. So I think things you can't, وہ کہتے ہیں you have to take it with a pinch of salt, کہ کیا وہ باتیں جو یہ بیانیاں ہو رہے ہیں اس میں کتنا سچ اور کتنی غلط بات بیانی. اور پھر خاص طور پہ اس طرح کی بات جب سامنے آئے, آپ ایئرپورٹ مت جائیں, آپ جہاز میں مت بیٹھے, یہ میں نے پہلی دیکھی اس طرح کی. ہاں اگر اسپیسیفکلی انہوں نے کو کہا کہ آپ یہ لکھ کے دیں صحیح, بالکل ایسے جیسے ڈاکٹر یہ بھی کہے کہ آپ پانی بھی اس قسم کا پی سکتے ہیں, اور آپ چائے بھی اس قسم کی پی سکتے ہیں, اور آپ کافی بھی اس برانڈ کی پی سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت میاں جاوید لطیف صاحب, یہ رپورٹس ویسے ٹھیک ہے میاں صاحب, اس میں کوئی شک نہیں کہ بیمار ہیں اور ان کی سرجری بھی ہونی ہے, پلیٹلس بھی ان کے کم تھے, باقی سب چیزیں ٹھیک, لیکن یہ جو رپورٹ ہے سر یہ واقعی کوئی اسے پڑھ کے ہنسی نکل جاتی ہے بندے کی, کہ اس میں لکھا گیا ہے کہ وہ جہاز میں نہیں بیٹھ سکتے اور ایئرپورٹ نہیں جا سکتے سر, باقی وہ واک بھی کر سکتے ہیں, لوگوں سے مل بھی سکتے ہیں. تو سر یہ کس قسم کا مرض ہے جس میں صرف جہاز میں نہیں بیٹھ سکتا وہاں تک؟ جو صاحب مجھے یہ بتائیں کہ جب نواز شریف صاحب کو نیب کی کسٹڈی سے لایا گیا ہاسپٹل, وہ رپورٹس کس نے بنائی تھیں؟ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ نواز شریف تو اپنا علاج کروانے کے لیے باہر جانے کے لیے تیار نہیں تھے. مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت جانے کی اجازت کس نے دی؟ سر وہ خود لکھا ہے میاں نواز صاحب. ایک سیکنڈ سر انڈر ٹیکنگ دے کے جو صاحب میری عرض سے سن لیں, جب میاں صاحب خود انڈر ٹیکنگ دے کے گئے تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ نہیں جانا چاہتے. ایک سیکنڈ اگر آپ سوال کرتے ہیں تو مجھے اتنا ہے کہ میں آپ کو جواب دوں. مجھے یہ بتائیں کہ چوہے صاحب, میں یہ کہہ رہا ہوں اور اس وقت کا میڈیا سارا کہہ رہا ہے, اس وقت کے تمام ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف رضامند نہیں ہو رہے تھے, تو ان کی بیٹی کو لایا گیا کوٹ لکھپت جیل سے, صحیح ہے, اور یہاں تک کہ پھر نہ مانے تو ان کی والدہ صاحبہ کو لایا گیا. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی کسٹڈی میں کوئی بندہ ہو تو آپ کی مرضی کے بغیر کوئی بندہ لایا جا سکتا ہے؟ اب کیوں نہیں آ رہے؟ اب آ جائیں دوسری طرف.
نواز شریف کا جہاں تک تعلق ہے، یہ پہلے تو بات مان لیں کہ وہ رپورٹس درست تھیں جس پر ڈاکٹر یاسمین راشد پرانا ہوگی نا جو ایک سیکنڈ وہ مان میری بات سنیں، ان رپورٹس کی میں تب بات کروں گا، پہلے میری دوسری رپورٹس جو تھی اس پہ بات کر لوں. میں یہ کہتا ہوں کہ ڈاکٹر یاسمین اس پہ بالکل قائم تھیں کہ جو رپورٹس اس وقت تھیں وہ درست تھیں. یہ وزراء باقی جو ہیں یا پرائم منسٹر جھوٹ بول رہے ہیں، غلط بیانی کر رہے ہیں، یہ ڈاکٹر یاسمین کہہ رہی تھی. مگر آج رپورٹ کی بات جو آج آپ نے جمع کروائی، ایک سیکنڈ مجھے ٹائم دے دیں، آپ نے سوال کیا ہے، مجھے جواب تو دینے دیں. میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ آج ڈاکٹر یاسمین جو بول رہی ہیں وہ دراصل وہ دباؤ آج نظر آ رہا ہے جو پچھلے 8-9 ماہ سے ان پہ تھا کہ کچھ نہ کچھ اپنی نوکری بچانے کے لیے کریں. اب آگے اس رپورٹ پہ ان رپورٹ سے اب آگے کوٹ کر رہی ہے. وہ کورٹ یہ کہہ رہی تھی پچھلی ہیئرنگ پہ کہ کیا اس بیماری کے ہوتے ہوئے وہ سفر نہیں کرنے کی پوزیشن میں. کورٹ یہ سوال کر رہی تھی ہمارے لائر سے کہ کیا ان کی یہ کنڈیشن نہیں ہے کہ وہ جہاز پہ آ سکے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کو کلیئر کیا گیا. ایک سیکنڈ مجھے یہ پھر بتا دیں اپنا جاوید چودھری صاحب، کیا پاکستان کے اندر ان حکمرانوں کو جو 2 سال سے مسلط ہیں ان کو اپنی بیماری کا یقین دلانے کے لیے مرنا ضروری ہے؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہی کلثوم نواز صاحبہ کے متعلق کیا کچھ کہتے رہے اور اس کے بعد جب وہ دنیا فانی سے چلی گئیں پھر انہوں نے کہا جی بڑا افسوس ہے ہمیں معافی دے دیں. اور آج وہ کچھ کہہ رہے ہیں، اعتزاز احسن صاحب نے معافی مانگی تھی، گورنمنٹ بات بھی اسی نے کی تھی، انہوں نے کیا، لیکن اس میں ظاہر گورنمنٹ کا کوئی قصور نہیں. اندلیب عباس صاحبہ اب تو ظاہر ہے فارن افیئرز کی طرف ہی جائے گا. دفتر خارجہ نے میاں نواز شریف صاحب کو ایشو اٹھانا ہے، انہوں نے جو ہائی کمشنر کے ذریعے جا کے وہاں پہ بات کرنی ہے. تو اب بال آپ کی طرف آ گئی، آپ کی وزارت میں، تو اب آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں جاوید چودھری صاحب، آج تو ان کو اشتہاری بھی قرار دے دیا گیا. تو جب آپ ایبسکونڈر ہو، موسٹ وانٹڈ مجرم ہو، تو پھر تو آبویسلی ایک پروسیجر ہے جو کہ فالو کرنا پڑے گا. اور کل جب ان کی سرنڈر نہیں کریں گے، کیونکہ کورٹ نے سرنڈرنگ کا کہا ہے اور انہوں نے صاف انکار کر دیا، اور ایک جیسے قطری خط آیا تھا تو اب یہ ولیتی خط بھی آ گیا ہے. اور یہ ولیتی خط جو ہے وہ قطری خط جتنا ہی وثقہ خیز ہے. اپنا مذاق اگر کسی نے اڑوانا ہو تو وہ یہ کہہ دے کہ ہاں جی مجھے تو یہ بیماری ہے، میں لال شرٹ نہیں پہن سکتا، ہاں جی مجھے تو یہ بیماری ہے، میں اس گاڑی میں نہیں بیٹھ سکتا. مطلب اتنا ٹیلرڈ اور وہ کیا کہتے ہیں میڈ ٹو آرڈر خط جو ہے وہ قطری خط کے بعد ولیتی خط ہی ہے. تو یہ جو ولیتی خط ہے انہوں نے ان کو ایکسپوز کر دیا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جانا نہیں چاہتے تھے. آپ ان کی خواجہ حارث کی پٹیشنز دیکھ لیں، اور ان کی کیا بیٹی صاحبہ کی پٹیشنز دیکھ لیں کہ اللہ کے واسطے ہمیں جانے دیں، اللہ کے واسطے جانے دیں، اللہ کے واسطے جانے دیں. دیکھیں اندلیب صاحبہ، یہ دیکھیں جو ماضی کی باتیں ہیں اس میں ظاہر ہے کئی نقطے آپ کے ٹھیک ہیں، کئی ان کے ٹھیک ہیں. سوال یہ ہے کہ اب تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے، اب تو گورنمنٹ نے لے کے آنا ہے، اب تو آپ کی ذمہ داری ہے. تو گورنمنٹ کیسے لے کے آئے گی ان کو؟ جی بالکل، دیکھیں ایک ہوتی ہے نا سٹیٹس. obviously اگر سٹیٹس ان کا ایبسکونڈر کا نہیں ہوگا تو پھر فرق ہوتا ہے. اگر کل ایبسکونڈر کا سٹیٹس ان کو ملتا ہے اور اشتہاری کا ان کو پہلے مل چکا ہے تو پھر اس کا جو لیگل پروسیس ہے آلریڈی اس پہ کام کر رہے ہیں ہمارے لوگ، اور ہم اس کو بالکل اس کو لیگلی فالو کریں گے. اور جہاں ہو سکتا ہے یہ سرور پیلس چھپ جائیں یا یہ ہو سکتا ہے ہائیڈ پارک کے کسی کونے میں چھپ جائیں، بٹ بہرحال وہ والا جہاز بھی ہم بنا لیں گے جس میں یہ جا سکتے ہیں، اور وہ والا ایئرپورٹ بھی بنا لیں گے جس میں ان کو جانے پہ اعتراض نہیں. ٹھیک ہو، یعنی آپ ہر صورت لے کر آئیں گے اور یہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے؟ بالکل بالکل.
शारा साहबा, ये फरमाइएगा कि आज बिलावल साहब ने भी एतराज किया, तोशा खाने का केस था, उसमें उन्होंने कहा जी कि साबिक सदर हैं, एक साबिक वजीर आजम है, एक दूसरे साबिक वजीर आजम है, उनके खिलाफ फैसले हो जाते हैं, गवर्नमेंट के अपने लोग जो उनके बारे में कोई फैसला नहीं होता, और उन्होंने ज़ाहिर नाम नहीं लिया था, लेकिन उन्होंने एक मामले खसूसी का जिक्र किया कि उन्होंने इस्तीफा दिया तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनका इस्तीफा भी कबूल नहीं किया। तो ये तो गवर्नमेंट का हक है किसका इस्तीफा कबूल करती, किसका नहीं कबूल करती। बहुत शुक्रिया जावेद चौधरी साहब, बहुत देर से मैं इंतजार कर रही थी। देखिए, इसमें क्या शक है कि पहले जो है एक मिनिस्टर ने लोगों के घर गैस के बिल ज्यादा भेज दिए, मलिक गुलाम सरवर ने, बेचारी फिरदौस आशिक अवान ने हर तरह की जबान इस्तेमाल की, लेकिन वो रह नहीं सकी और उन्होंने ये दावा किया कि पैसे वापस मिलेंगे, लेकिन नहीं मिले और फिर उनको उधर से हटाकर एक हवाबाजी की मिनिस्ट्री दे दी। उन्होंने कहा बस मैं अभी PIA का भट्टा बिठाता हूँ, और उन्होंने सारे हमारे जो पायलट्स थे उनके बारे में जिस तरह का बयान दिया सबने देख लिया क्या हुआ। ये तोशा खाने का केस है, आप लोगों को गाड़ियां लेने की क्या जरूरत थी जी, इतने अमीर लोग हैं, आप पूरे पैसे दे देते। हम तो उसको फेस कर रहे हैं ना। एक दफा BMW का भी केस आसिफ अली जरदारी साहब पे था और उसका भी सबने अंजाम देखा, और शायद इनकी भी कुछ तस्कीन इससे होती कि ये ज्यादा अरसे जरदारी साहब को रखते, जैसे पहले 11.5 साल रखा गया था। ये वाहिद अपनी नौयत की एक केस था जिसमें केस चल रहे थे, केस सबको नजर आ रहे थे फेक थे, और वो जेल में थे। अभी भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट से उनको उनकी सेहत की बुनियाद पर जो है जमानत मिली है, वरना 6 महीने से वो और फरियाल साहब जेल में थे। तो इस किस्म के फेक केस जो हैं, बकरी चोरी का और अल्लाह को जान देना है कह के ये केस बनते रहते हैं, हम इन्हें फेस कर रहे हैं, घबरा नहीं रहे। और तोशा खाने का केस जो है वो जेन्युइन है, वाकई ही गाड़ियां खरीदी गई हैं, कम पैसे दिए गए हैं, एक फेक अकाउंट से पैसे निकले, ये सारी चीजें जो हैं अब तो हकीकत है। अब ये तो नहीं कहा जा सकता कि फेक है, गलत है, झूठ है। आप भी यही हैं, मैं भी यही हूँ। आसिफ साहब ने जब पहली दफा उनके ऊपर केस हुआ था, अरेस्ट किया जा रहा था, अपना पासपोर्ट सबसे पहले जो है सबमिट किया था कि ये मेरा पासपोर्ट भी रख ले, तो आप साबित कर दे, सब लोग आपके हाथ में। हम तो इस पे बात ही नहीं कर रहे ना, हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि जिन लोगों ने दवाओं की कीमतों में इतना इजाफा किया उनको इनाम में पार्टी में बड़ा ओहदा मिल गया। जो चीनी चोर आटा चोर थे उनके लिए 2 साल की जो है वो तहकीकाती कमीशन था, लेकिन उसके TORs को जो है सबुटैच करके पता नहीं कितने सालों की वो कमाई गई, फिर भी चीनी चोर आटा चोर वही निकले। फिर जो लोग इसाक डार के जाने पे नाम रखते थे उन्होंने जहांगीर तरीन साहब को बाहर कर दिया। तो ये सारी चीजें, और अभी नए भी इनके सिलसिले खुले हैं, तो ये सारे हमने इनके कमाल देख लिए। अपनी बहन को बाहरों बाहर कर दिया जादुई सिलाई मशीन के अंदर, फारिग दूसरों की बहनें 6-6 महीने पकड़ी रही। और कोई अब खुर्शीद स्पीकर साहब हैं मेरे, उनको किस तरह से लेके गए थे जैसे पता नहीं क्या एक बड़ा कोई मुजरिम है जो कल कराची नहीं पहुंचा, तो पता नहीं क्या होगा। पिछले हफ्ते तक उन पे रेफरेंस फाइल नहीं हुआ था। खुर्शीद, अच्छा, मैंने ब्रेक लेनी है, ब्रेक लेके शैला साहबा, लेकिन सवाल आपके पास ही छोड़ के जा रहा हूं कि आज असद उमर साहब का बयान वाकई बड़ा अलार्मिंग है और बड़ी अच्छी बात है कि उन्होंने चीजों को अंडरस्टैंड किया। मैं असद उमर साहब को वाकई अप्रिशिएट करता हूं कि उन्होंने कहा है कि अगर PTI यानी अपनी पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बयानबाजी बंद न की और कराची में काम स्टार्ट न किया तो इनको जूते भी पड़ सकते हैं दोनों को। तो आपको महसूस नहीं हो रहा कि आप बहुत ताखीर कर रहे हैं तरक्याती कामों में और लोगों के मसाइल हल करने में, और कहीं ऐसा ना हो कि खुदा ना खास्ता असद उमर साहब की पेशेनगोई सच साबित हो जाए? ये छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत है। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। शैला साहबा, असद उमर साहब की बात गलत नहीं है, कराची के लोग वाकई इतने तंग आ चुके हैं कि कहीं खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो जाए कि उनकी पेशेनगोई दुरुस्त साबित हो जाए असद उमर साहब की। जी फरमाइए। बात यह है कि कराची के लोग जिनसे तंग आए हैं वो हैं MQM और PTI, क्योंकि 6 ZMCs में 4 ZMCs में MQM और PTI थे, और उन्हीं का जो है वो आप जानते हैं कि वसीम अख्तर साहब उन्हीं के मेयर थे। और ये भी सब जानते हैं कि 2016 से 2020 तक इन्हें
70 अरब रुपए ADP के दिए गए और इस पे शोर सबसे पहले फैसल वाडा ने मचाया। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि अल्ताफ हुसैन तक को पैसे पहुंचाए गए। इस साल भी 15.5 अरब रुपए ADP के अलग और 1 अरब नाले के दिए गए। तो लोग इनसे तंग है। हम गलियों में मोहल्लों में उतरे हुए और लोग खुश हैं कि आप लोग आ रहे हैं और लोगों को मालूम है कि हम यहाँ काम कर रहे हैं। मैं आपको थोड़ी सी नॉलेज दे दूं कि ये जो पैकेज करते रहते हैं ये है क्या। ये मेरे पास 2019-20 का बजट है, 20-21 का अलग है। ये पाकिस्तान, लेकिन ठीक है, बजट आपका बहुत अच्छा होगा, इसमें कुछ फिगर्स भी होंगी, आप काम भी कर रहे होंगे, लेकिन ग्राउंड पे कुछ नजर नहीं आ रहा। थोड़ी सी बारिश ने पूरे कराची को डुबो दिया था, लोग हुकूमत को तलाश करते रह गए। मुझे जावेद चौधरी साहब आपसे उम्मीद नहीं थी कि अगर यहाँ पे 90 साल का रिकॉर्ड टूटे और फ्लाइट ऑपरेशन ना हो सके, थद्दू डैम और हब डैम जो है ओवरफ्लो हो जाए, बलूचिस्तान की पहाड़ियों से पानी आ जाए, तो ये सिंध हुकूमत की गलती। और 2 दिन यहाँ पे 1 दिन की 2 स्पेल में और 2 दिन अगर KP में बारिश हो और पंजाब में बारिश हो आधे घंटे की, ये सारे भर जाए तो वहां पे डिजास्टर। तो ये एक डिजास्टर है। लेकिन इससे पहले हमने 7 से ज्यादा मेगा प्रोजेक्ट रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में हमने किए। इसके अलावा 14 अगस्त को नेबरहुड इम्प्रूवमेंट का हमने एक पीपल्स स्क्वायर लोगों को दिखाया। बात यह है कि पूरा पाकिस्तान ये चाहता है कि कराची के अंदर काम हो, वो भी बार बार आपसे यही कह रहे हैं। असद उमर साहब का भी ये कहना था कि 7.5 आप ही का है जी, लेकिन काम तो स्टार्ट करें। काम कब स्टार्ट होगा, नहीं होगा तो वाकई ये नौबत आ जाएगी, आप लोग बाहर नहीं निकल सकेंगे कराची में। जावेद चौधरी साहब, मैं भी ये चाहती हूँ, इसीलिए मेरी गवर्नमेंट ने लोकल गवर्नमेंट की मुद्दत पूरी होने दी। वाहिद सूबा है, उन्हें फंडिंग की, खुद अपने आप रोड सेक्टर में काम किया, यहाँ के हॉस्पिटल्स में काम किया। यहाँ के लिए 315 पुराने मंसूबे थे, 93 इस साल शुरू किए और ये जो 802 अरब रुपए हैं, मैं आपको इनकी तफसील दे सकती हूँ, ये इनमें से कितना खर्च हो चुका है। और ये वर्ल्ड बैंक और एशियन बैंक पागल नहीं है कि हमारे साथ US डॉलर में जो है ये यहाँ पे खर्च कर रहे हैं, हम पे एतमाद करते हैं। हमारा नंबर पूरी दुनिया में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। वैसे मियां साहब की तरफ आ रही है, मियां साहब अगर इजाजत दें, दलीप साहब से एक सवाल पूछ लो। मैं कौन होता हूँ आपको रोकने वाला? दलीप साहब ये फरमाइएगा कि आज बिलावल साहब ने ये कहा है कि पूरे सिंध के अवाम भी आपके अवाम है, तो वफाक को उनके बारे में सोचना चाहिए, सिर्फ कराची के बारे में क्यों? और ये जो असद उमर साहब कह रहे हैं कि जूते पड़ जाएंगे, वाकई आपका ख्याल ये है कि सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पड़ेंगे? PTI के 14 MNAs है वहां पे, और अगर काम ना हुआ तो कल क्या करेंगे लोग आपके साथ? देखिए जावेद चौधरी साहब जो है वो सबका है और हम रिस्पॉन्सिबल हैं, सब हम रिस्पॉन्सिबल हैं कराची के लिए। और चलें, हम जो कर सकते हैं हम तो करेंगे ही, हमारा फर्ज भी है और हमारे शहरी भी है, हम क्यों ना करें। हमारा कहने का मकसद सिर्फ ये था कि देखें, आप ले लें जो भी आपने लेना है, 1100 अरब आप कर रहे हैं, सब कुछ आप कर रहे हैं, लेकिन काम करें। क्योंकि आपके पास 12 साल थे, 5 साल आप मरकज में थे और साथ ही आप सूबे में थे, आपने तब कोई काम नहीं किया। कराची में ना पानी है, ना बिजली है, ना सफाई है, ना आपके पास किसी किस्म की जिसको कहते हैं गवर्नेंस का कोई मैकेनिज्म है। तो अगर 12 साल आप नाकाम होते रहे हैं तो हम चाहते हैं कि ये मैं दलीम पे भी ये मियां साहब का ख्याल है कि आप दोनों, शैला राजा साहब भी हाथ हिला रही थी और मियां साहब भी। मैं एक गुजारिश कर दूं, एक बात तो सही की है, एक बात तो सही की है असद उमर साहब ने कि जूते पड़ेंगे, मगर ये जूते फैसला करना है अवाम ने कि किस किस जगह मारे जाएंगे। आप मुझे ये बताएं कि 7 साल से खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है इनकी, क्या वहां जूते नहीं पड़ेंगे? पंजाब में 2 साल से हुकूमत है, वहां जूते नहीं पड़ेंगे? वफाक में आप 2 साल से हुकूमत कर रहे हैं, क्या गुल खिलाए हैं भाई? आपको हार फूलों के कोई पेश करेगा, जूते ही पड़ेंगे। आपने अदलीब साहबा कुछ जवाब देना चाह रही हैं। जी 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 अदलीब साहबा, वो कह रहे हैं आप खैर मनाए पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में। आपने बदतमीजी की है ये कि मैं कही जा रही हूँ कि मुझे कंप्लीट करने दें। मैं आपने इतनी लंबी बात की और इतनी गलत बातें की, मैंने एक में टोका नहीं, एक बात में नहीं टोका आपको।
میں اپنی ٹرن کا ویٹ کرتی رہی. جی آپ میں نے بولیے بات بولیے شروع- بولیے. آپ کو برداشت بولیے. نہیں ہوا, بیچ میں بولنا شروع ہو گیا. میں کہہ رہی ہوں کہ چپ کریں, مجھے ختم کرنے دیں. یہ کوئی بات ہے, یہ کوئی تمیز ہے, یہ کوئی اچھا آپ ڈیسنسی ہے؟ بولیے, آپ بولیے. آپ نے لینا, آپ کہیں کہ جی ان کو نہیں بولنے دینا, میں نے خود بولنا, بولیں, لیکن کم از کم کہیں تو صحیح. میڈم آرگومنٹ دیں, اپنا آرگومنٹ دیں, بولیں آپ. ہاں تو obviously اگر بیچ میں بول پڑیں گے تو میں آرگیومنٹ نہیں دے سکوں گی نا. تو بات کیا ہے؟ بات یہ آپ ہے بولیے نا, آپ تو کہ چپ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ تو وہ والی پارٹی ہے جس نے ہم ابھی نیشنل اسمبلی میں یہ بھی بیٹھے ہوئے تھے اور خواجہ آصف بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو ہم نے ان کو یاد دلایا کہ 2015 میں کھڑے ہو کے جب کراچی کا برا حال تھا تو خواجہ آصف نے کھڑے ہو کے کہا کراچی از ناٹ مائی پرابلم. نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا. خواجہ آصف بیٹھے ہوئے تھے, چوں نہیں کی انہوں نے آگے سے. یہ تو وہ پارٹی ہے جو سمجھتی تھی کہ سوائے پنجاب کے اور کوئی ہے ہی نہیں چیز. ہم پنجاب جیت گئے تو ہم ملک جیت گئے. انہوں نے تو کسی پروونس کی طرف دیکھا بھی نہیں. یہ آج بیٹھ کے جو ہے یہ آپ کو لیکچر دیں گے, جب خواجہ آصف خود مان گئے کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ کراچی از ناٹ مائی پرابلم. تو بات یہ ہے کہ کراچی از آ پرابلم. ٹھیک ہو گیا, اجازت ہے. ہم سب کا ٹھیک ہو گیا. کراچی ویسے ہے. اندلیب صاحب ایشو یہ ہے کہ یہ میاں جاوید ذکر نہیں کیا, وسط عمر صاحب نے خود کہا ہے, وہ اس لیے بار بار وہ ذکر ہو رہا ہے. نہیں میں تو خود, مجھے بڑا برا لگ رہا ہے. اب میاں صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میاں صاحب سے ایک سوال پوچھ لوں. میں بات کرنا چاہتی ہوں, مجھے اندلیب 1 منٹ بی دے بی. دیں پلیز. ایک سیکنڈ شیلا بی بی, ایک سیکنڈ. چلے صاحب آپ 1 منٹ رکیے گا. میں اندلیب بی بی آپ سے اجازت مانگ کے اب میں بات کرنے لگا ہوں. بات یہ ہے کہ میں نے کسی کو جوتے مارنے کی بات نہیں کی. بات کی ہے اسد عمر نے. میں نے اس کو انڈوز کیا ہے کہ واقعی جو ڈیلیور نہیں کرے گا اس کو جوتے پڑیں گے. بات وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں نے پھر اگر ڈیلیور نہیں کیا تو میں نے بات کی ہے کہ خیبر پختونخوا میں 7 سالوں میں آپ نے کیا کیا ہے جس پر آپ کو پھولوں کے ہار کو پیش کرے گا. لیکن جوتے ایشو مارے گا. کراچی کا ہے ویسے میاں اب آ جائیں. نہیں یار, ایشو باقی عوام نہیں ہے. باقی آپ نے خیبر پختونخوا میں ٹھیک ہے نا, کیا ایشو ہے؟ اچھا پنجاب میں کوئی ایشو نہیں ہے. پنجاب میں کیا ایشو ہے ویسے؟ مجھے یہ بتائیں کہ پنجاب کے لوگ مر گئے ہیں. پنجاب کے لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کس طرح آپ آئی جی چینج کر رہے ہیں. پنجاب کے لوگ آپ کو سوال کر رہے ہیں کہ آئے روز آپ ڈی ایس پی ڈی پی او چینج کر دیتے ہیں. پنجاب کے لوگ آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ کس طرح سیکٹری چینج کرتے ہیں. اس طرح کو ویسے تو آج آپ عدالت چلے گئے, آپ نے چیلنج کر دیا, لیکن ایشو یہ ہے کہ جب عثمان بوزدار صاحب کچھ نہیں کر رہے ہوتے آپ کو بڑا اعتراض ہوتا ہے کہ کچھ نہیں کر رہا. وہ کچھ کر رہے ہیں تو آپ کو اس بات پہ بہت اعتراض. میں ان پہ اعتراض نہیں کر رہا. میں تو کہتا ہوں کہ اس چیز سے فرق نہیں پڑے گا کہ اس پر بار بار بندہ چینج کرتے رہو. آپ چیف ایگزیکٹو کو چینج نہیں کرو گے تو آپ 15 اور آئی جی چینج کر لو, کوئی فرق نہیں پڑے آپ گا. کا خیال ہے کہ آئی جی نہیں بدلنا چاہیے, عثمان بوزدار صاحب کو آئی جی نہیں بدلنا چاہیے, عمران خان بدلنا چاہیے. یہ عمران خان جو ہے, ایک سیکنڈ, ایک میں اور بات کرنا چاہتا ہوں. مجھے یہ بتائیں, بڑی بات کی اندلیب بی بی نے, آپ نے بھی بات کی کہ توشہ خانہ آپ اتنے ویسے میاں نواز شریف صاحب کو وہ کوئی ان کے پاس پوزیشن نہیں تھی, نہ وہ اپوزیشن لیڈر تھے, نہ وہ منسٹر تھے, نہ کچھ نہیں تھے. یوسف اللہ گیلانی صاحب نے توشہ خانہ سے گاڑی نکال کے ان کو دے دی. اچھا ایک سیکنڈ, مجھے پہلے تو یہ بتا دیں کہ اگر تو رولز کو وائلیٹ کیا ہے یوسف رضا گیلانی صاحب نے, اس کا جواب تو دیں گے یوسف رضا گیلانی صاحب. اب آ جائیں کہ نواز شریف نے ایک قومی لیڈر ہوتے ہوئے اگر یوسف رضا گیلانی صاحب نے اس وقت کے حالات کے مطابق اگر کوئی ڈیسیژن لیا, آپ کو یاد ہوگا دہشت گردی کس طرح. سر یہ تو عدالت آپ نے عدالت کو مطمئن, یار مجھے عدالت مطمئن نہیں ہو رہی سر, مجھے نا میں اب لوگوں کو بھی کنونس کریں, اب مجھے عدالت کو کنونس کریں. ایک مجھے یہ بتائیں کہ کیا پرویز مشرف کا جو دور تھا اس میں اس نے خاص طور پر ذکر کیا سعودی عرب کا کہ کتنے تحفے تحائف کیش بھی اور دیگر بھی دیے گئے, کیا توشہ خانے میں کتنے گئے؟ تو آپ عدالت کو بتائیں. ایک سیکنڈ یار, عدالت کو بتائیں, مجھے بات کرنے دیں پلیز. مجھے یہ بتائیں کہ ضیاء الحق نے 200 سے زیادہ اس کو تحائف آئے اور اس نے 88 کے قریب جو ہے وہ توشہ خانے میں دیے. مجھے یہ صرف بتا دیں کہ 2008 سے آپ 2018 کا تو آپ انویسٹیگیٹ کر رہے ہو, نہ آپ پرویز مشرف کا دور دیکھنے کے لیے تیار ہیں اور نہ یہ 2 سال دیکھنے کے لیے تیار ہیں. انتقام لے رہے ہیں. آپ کی طرف آپ بات کرنا چاہ رہی تھی, میں آپ ہی کی طرف آؤں گا, لیکن اس سے پہلے بریک لوں گا. لیکن توشہ خانے کا ایشو یہ ہے کہ اگر جنرل ضیاء الحق صاحب نے غلط کیا ہے یا پرویز مشرف صاحب نے غلط کیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بھی غلط کر لیں. غلط کی وجہ سے غلط نہیں ہونا چاہیے. چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। चले साहब ये फरमाइएगा कि ये सारे वही केसेस हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बनाए थे आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो और बेनजीर भुट्टो शहीद के बारे में, या बाकी जो उनके दोस्त हैं या इनके रिश्तेदार हैं, सब के बारे में। उस वक्त तक ये सारे जो केसेस है सिर्फ केसेस थे। आज आप ये बार बार क्यों कह रही हैं कि ये सियासी केसेस हैं, सियासी मुकदमात हैं? सियासी मुकदमा तोशे खाने का तो नहीं हो सकता? अच्छा, मैंने पहले भी एक बहुत लंबी बात की थी और ये बताया था कि आसिफ साहब पे किस किस नौयत के केस थे। ब्लैक प्रिंस का केस भी था जिसको बाहर के मुमालिक ने ये कह दिया था कि ये शख्स जो है पहले भी गिरफ्तार हो चुका है और इसका आसिफ अली जरदारी से ताल्लुक नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में वो केस चला था और फिर अपने अंजाम को पहुंचा। तो कोई नई बात नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज पाकिस्तान में इसी तरह करती थी और आपके सामने मेरी मिसाल मौजूद है कि नवाज शरीफ के दौर में मुझ पे डबल मर्डर केस जो है वो बनाया गया था और वेपन सप्लाई का, आर्म सप्लाई का। तो डबल मर्डर केस की वजह से मैं 27 दिन CIA सेंटर में रही थी और उसके बाद तकरीबन 4.5 महीने मैंने जेल काटी थी। मेरे 12 बेल एप्लीकेशंस जो हैं वो लगी थी, लेकिन उसमें पब्लिक प्रोसिक्यूटर आता ही नहीं था। आखिरकार फिर हाई कोर्ट ने तंग आकर मुझे इंटरम जो है वो बेल दी थी। तो अगर एक स्टूडेंट से इस लेवल पर इंतकाम लिया जाता रहा है इस मुल्क में, तो आसिफ जरदारी तो वैसे भी सब पे भारी है, तो एक ही है और सब पे भारी है। तो ये इस तरह के केसेस वो बनाए। आपका क्या ख्याल है कि अगर ये हालात इसी तरह रहे तो कराची में बाहर निकलने के काबिल रहेंगे आप लोग? मैं ये समझती हूँ कि हम बाहर निकल रहे हैं। जो बाहर नहीं निकल रहे वो यहाँ के MNA और यहाँ के MPA, पीपल्स पार्टी का हर शख्स जो है वो बाहर निकल रहा है, लोगों के दरमियान है। चेयरमैन भी अभी आया था और मैं ये आपको बता दूं कि 16 यूनिवर्सिटीज हैं KP में जिनमें VC नहीं है। और मैं ये भी बता दूं कि हद होती है सेल्फ रेस्पेक्ट को डैमेज करने की। पाकिस्तान में मिनिमम वेज जो है वो 17,000 रुपए है। अभी कायदे आजम यूनिवर्सिटी का ऐड आया कि MPhil और PhD टीचिंग स्टाफ चाहिए और उसके मिनिमम वेज थी 15,000। तो यहाँ पे जो कुछ हो रहा है ये इस काबिल नहीं रहेंगे। हम इस काबिल हैं, हम काम कर रहे हैं लोगों के दरमियान। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में मैंने कम्युनिटी वॉच सिस्टम शुरू किया है जो हम बना रहे हैं कि गार्बेज वगैरह के हम मसाइल को देखें और हमारा इस पे काम चल रहा है। और आज से नहीं, हम 2.5 साल से ये कराची के लिए पैकेजेस लेकर आए, 2.5 साल पुराने, और ये कोई 10 साल है। बड़ी अच्छी बात। मियां साहब एक सवाल पूछ रहे थे। मियां साहब आपने अंदलीब साहबा की बात सुनी थी, उन्होंने ये कहा कि हमें अगर कोई स्पेशल एयरपोर्ट बनाना पड़ा या कोई स्पेशल जहाज बनाना पड़ा, बना के मियां नवाज शरीफ साहब को लेके आएंगे। कन्विक्शन है, कमिटेड है। मैं अंदलीब बीबी से ये गुजारिश करूंगा कि आपको ये वसाइल पाकिस्तान के इधर खर्च करने की ज़हमत ना करें, हम उसके बगैर ही आ रहे हैं और मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ। डॉक्टर से कहा है नहीं आ रहे, ये डॉक्टर से कहा है। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना, बल्कि इसमें कमी ये रहेगी कि उनकी मर्जी की काफी पाकिस्तान में नहीं मिल सकती, इसलिए भी नहीं आए। मैं अर्ज कर देता हूँ। मैं ये कहूँगा कि जो ही, और ये मैं भैया आपने एक सवाल किया था ना कि इस दौरान आपने क्यों ना ऑपरेट करवाया, तो मैं नहीं कह रहा, डॉक्टर कह रहे थे कि आप कोरोना की वजह से ऑपरेट नहीं करवाने की पोजीशन में या हम इजाज़त नहीं देंगे। अब मुझे ये बताएं कि ये वबा पूरी दुनिया में आई, मेरे कहने पर तो नहीं है, अब तो खत्म हो किसी को इल्म तो अब अगर नहीं ये खत्म हो रही है तो जब ऑपरेट UK में तो सर ये एक का भी होगा सर 10 महीने बाद अगर ऑपरेशन रह जाता है तो इसका मतलब इमरजेंसी ना हो। मुझे एक मेरी अर्ज सुन लेना, मेरी अर्ज सुन ले। मुझे ये बता दें कि कोई एक ऑपरेट किसी का हुआ है किसी और मरीज का, तो उस क्लिनिक में नवाज शरीफ नहीं करवा सके तो फिर आपका एतराज बनता है। मगर आप मुझे ये अगर जिद हो कि नहीं मेरी मर्जी के मुताबिक आप जिद करें कि नहीं आप ऑपरेट करवाएं, तो खुदा का खौफ करें। आप बाकी सारे इमरजेंसी में गए थे सर, ये बात एक अगर इमरजेंसी में गए, आज भी वो इमरजेंसी है, आज भी वो अस्पताल नहीं गए, वो उनका ऑपरेट नहीं हुए, तो सर इसका मतलब फिर सवाल उठते हैं सर, वो सवालिया जो इमरजेंसी में वो गए थे वो इमरजेंसी आज भी है। मैं
آپ کو کہتا ہوں کہ کیا ان کا علاج اس طرح نہیں ہو رہا؟ ٹھیک ہے، کیا وہ عزیز اسٹیبل صاحب ہو گئے؟ عزیز صاحب ایک تو وہ کہہ رہی ہے کہ سرجری نہیں ہوئی، سرجری ہوگی تو وہ آئیں گے. پھر انہوں نے کہا کہ وہ خود آ رہے ہیں، آئیں گے، وہ بالکل پریشان نہ ہو، اسپیشل ایئرپورٹ بنانے کی آپ کو ضرورت نہیں، نہ ہی کوئی جہاز ایجاد کریں آپ. پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ کووڈ تھا اس وجہ سے آپریشن نہیں ہو سکا. تو جواب دیجیے. دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں ایمرجنسی کی وجہ سے، وہ ان کی صحت کی ایمرجنسی ہے، تو وہ اگلے 10 سال ایمرجنسی رہے گی. کبھی جہاز نہیں ہوگا تو کبھی سیڑھیاں نہیں ہوگی، تو کبھی کووڈ ہوگا تو کبھی کچھ اور بیڈ ہوگا. تو پچھلے سال بھی یہ 10 سال کے لیے گئے تھے. آگے اگر NRO کوئی دعا ہے کہ وہ 10 دن میں ٹھیک ہو جائیں اور 12ویں دن پاکستان کے اندر ہوں گے. مل گیا تو واپس آ جائیں گے، عدلی صاحبہ کو بولیں گے. واپس آئیں گے. انہوں نے جیلوں میں نہ کبھی گزارا ہے، نہ وہ گزاریں گے، نہ وہ پاکستان میں رہتے ہیں. کبھی انہوں نے علاج کروایا نہیں اس ملک میں. 30 سال انہوں نے ایک ہسپتال نہیں بنایا جس میں وہ خود علاج کرا سکیں. باقی دنیا کو وہ جھونک گئے انہی ہسپتالوں میں اور اپنا کھا پی کے. پاکستان میں ایسا اور کوئی مجرم نہیں ہے جس کو پاکستان کی خدمت پر سزا ملی ہو. لگا گئے. مطلب آپ سوچیں، میں آپ سے ایک سوال کرتی ہوں کہ احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی نواز شریف بہت اس ملک کا بہت بڑا اثاثہ ہے. بھائی جس بندے نے سارے اثاثے یہاں سے پیسے لے کے باہر بنا لیا اور ان اثاثوں پہ وہ بیٹھا ہوا ہے، وہ پاکستان کا اثاثہ کیا ہوگا؟ یہ 22 کروڑ عوام سے آپ سوال کریں کہ وہ ایسٹ سمجھتے ہیں کہ نہیں. ان کو نہیں ووٹ دیا اس دفعہ انہوں نے نہیں آپ کو سلیکٹ کیا. اسی لیے آپ 1-2% لوگوں کو چھوڑ کے باقی آپ لوگوں سے پوچھیں. جی جناب. جی اندلیب صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی. اب سوال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو لانا تو آپ کی ذمہ داری ہوگی کیونکہ ظاہر کیبنٹ کی منظوری سے گئے ہوئے ہیں. اب کابینہ ہی ان کو لے کر آئے گی اور اگر کابینہ نہیں لا سکتی تو پھر ظاہر لوگ تو سوال آپ سے ہی پوچھیں گے. اندلیب صاحبہ چند سیکنڈ رہ گئے. بالکل. ہم نے پہلے اس کا لیگل پروسیس کل یا پرسوں جب وہ سرنڈر نہیں کرتے پہلے ہم وہ دیکھیں گے. ہماری لیگل ٹیم ابھی بیٹھ کے اس پہ کام کر رہی ہے اور پھر جو ہمارا MLA میوچل لیگل اسسٹنس کا UK کے ساتھ ہوا ہے اس پہ